अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप तनाज़े कश्मीर हल करने के ख्वाहिशमंद, कहते हैं पाकिस्तान और भारत के साथ मिलकर काम करूंगा, देखूंगा क्या मसले का कोई हल निकल सकता है। जंग बंदी पर दोनों मुल्कों की तारीफ, कहा पाकिस्तान और भारत की क़यादत ने सही वक्त पर सीज फायर किया वरना तबाही होती, लाखों लोग मारे जाते। फख्र है तारीखी फैसले पर पहुंचने में अमेरिका ने मदद की, दोनों ममालिक के साथ तिजारत बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार। वजीर आजम शहबाज शरीफ का खैर मकदम, जनूबी एशिया में अमन के लिए सदर ट्रंप की पेशकश की तारीफ, कहा यकीन है सदर ट्रंप की सूरत पाकिस्तान को बेहतरीन शराकतदार मिला है। कश्मीर तरीना मसला जनूबी एशिया और दुनिया के अमन के लिए संगीन खतरात हैं। तनाज़े का कोई भी हल सलामती काउंसिल की करारदादों और कश्मीरी अवाम की उमंगों के मुताबिक होना चाहिए। तर्जुमान दफ्तर खारजा का अमरीकी सदर के बयान का खैर मकदम, कहा कोशिशों में अमरीका और आलमी बरादरी के साथ शामिल होने के लिए पुरज़्म है। अमरीका के साथ तिजारत, सरमायाकारी और इक्तिसादी शोबों में ताउन बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार। चीन का पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत का ऐलान, पाकिस्तान और भारत जंगबंदी मुआहिदा बरकरार रखें, तमाम मसाइल बातचीत से हल करें। चीनी वजीर खारजा का नायब वजीर आजम इसहाक डार और भारतीय हम मनसब को फोन, खित्ते में कशीदगी पर तशवीश का इजहार। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद, कहा पाकिस्तान ने अमन व इस्तेहकाम के लिए इंतहाई अहम किरदार अदा किया। इस्लामी ताउन तंजीम का पाक भारत जंगबंदी का खैर मकदम, OIC ने कहा मसला कश्मीर समेत तमाम तनाज़ात बातचीत से हल होने चाहिए। मसीहियों के नए रूहानी पेशवा ने भी पाक भारत सीज फायर को खुशाइन करार दिया। पोपियो ने कहा कि उम्मीद करता हूं कि मुज़ाकरात के जरिए देरपा अमन कायम होगा। यूक्रेन, रूस और गजा में भी अब अमन होना चाहिए। पाकिस्तान ने भारतीय तंसीबात और फौजी अड्डों को निशाना बनाया। तबाही के बाद मोदी सरकार की चीखें वाशिंगटन तक पहुंच गईं। मुसल्लह अफवाज ने भारत को नाको चने चबवा दिए। वफाकी वजीर एहसन इकबाल का रैली से खिताब, भारत को धूल चटाने पर वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान का मुसल्लह अफवाज को खराज तहसीन, कहा पाक फौज ने दुश्मन का गुरूर खाक में मिलाकर कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। पाक फौज ने दुश्मन के नापाक इरादों को खाक में मिला दिया। शाहीनों ने दुनिया को बता दिया पाकिस्तान का दिफा नाकाबिल तस्खीर है। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं पाकिस्तान की क़यादत मुखलिस, कौम मुत्तहिद और अफवाज नाकाबिल शिकस्त हैं। ऐसा पाकिस्तान बनाएंगे जिससे दुश्मन मैली आंख से ना देख सके। वजीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी बोली, पाकिस्तान ने रात की तारीकी में नहीं दिन के उजाले में हमला किया, भारत को घुस के मारा। 4 घंटे बाद ही दुश्मन मिनटों तरलों पर आ गया। अजली दुश्मन के खिलाफ अजीम फतह पर पूरी कौम रब के हुजूर सर बसजूद। मुल्क भर में यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। लाहौर में लोगों की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई। फजा में अल्लाहू अकबर की सदाएं। कराची, कोयटा, इस्लामाबाद और पेशावर में भी रैलियां। मुसल्लह अफवाज को जबरदस्त खराज तहसीन। आज़ाद कश्मीर में फौजी जवानों पर फूलों की पत्तियां निछावर। सखर, DI खान और ननकाना साहब में मसीही बरादरी का इजहार यकजहती। मुल्तान, फैसलाबाद, एबटाबाद, झंग, साहिवाल समेत दीगर छोटे बड़े शहरों में भी रैलियों का एहतमाम। कराची से खैबर तक और गिलगित से गवादर तक बच्चे बच्चे को पाक फौज पर नाज। जोशो जज्बा आसमान पर, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे। और पाकिस्तान के हाथों बदतरीन शिकस्त, भारतीय वजीर आजम से जवाब तलबी शुरू। ओपोजिशन लीडर राहुल गांधी का नरेंद्र मोदी को खत, पार्लियामेंट का खुसूसी इजलास बुलाने और जंग बंदी की तफसीलात से आगाह करने का मुतालबा। कोई खुद मुख्तारी को चैलेंज करे तो हम सीसा पिलाई दीवार बन जाते हैं। मक्कार दुश्मन को बदतरीन शिकस्त हुई। पाकिस्तान में आज यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा पहलगाम वाक़े पर शफाफ तहकीकात की पेशकश की, मगर भारत ने हम पर बिला जवाब जंग मुसल्लत की। मुसल्लह अफवाज ने अस्करी तारीख का सुनहरा बाब रकम किया। दुश्मन के फौजी अड्डे, असलहे के अंबार और एयर बेसिस को खंडर बना दिया। राफेल तैयारे भी फेल हो गए। वजीर आजम का कौम से खिताब में जंगबंदी के लिए किरदार अदा करने पर अमरीका और चीन के सदूर सऊदी वली अहद से इजहार तशक्कुर।
بھارت کا ننکانہ صاحب پر ناکام ڈرون حملہ، سکھوں کے خلاف اعلان جنگ، بھارت کو معاشی طور پر تباہ کر دیں گے۔ سکھ فار جسٹس کے سربراہ نے مودی سرکار کو صاف صاف بتا دیا، کہا بزدل فوج نے مساجد پر بھی میزائل حملے کیے، بھارت کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے تک خالصتان تحریک جاری رہے گی۔ پاکستانی شہداء کے ورثاء کے لیے 35 لاکھ روپے امداد کا اعلان۔ مصالحت میں نائب صدر جے ڈی وینس اور وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کردار ادا کیا۔ امریکی ثالثی میں پاک بھارت جنگ بندی خوبصورت شراکت داری کا نتیجہ قرار۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کا کہنا ہے کہ پاکستان اور بھارت کے وزرائے اعظم سے کئی رابطے ہوئے، مذاکرات کے مزید ادوار کا اہتمام اور عمل درآمد کروا رہے ہیں۔ صدر UN جنرل اسمبلی کا بھی پاک بھارت جنگ بندی کا خیر مقدم۔ امریکہ مودی کا دماغ کیسے ٹھکانے پر لایا، CNN اندرونی کہانی سامنے لے آیا۔ امریکی نشریاتی ادارے کے مطابق حساس معلومات ملنے پر امریکہ مداخلت پر مجبور ہوا۔ نائب صدر جے ڈی وینس نے مودی کو فون کیا، کہا کشیدگی برقرار رہی تو صورتحال خطرناک ہو سکتی ہے، پاکستان سے براہ راست رابطہ کریں۔ جنگ بندی کے باوجود بھارت کی بزدلی اور مکاری، راولا کوٹ اور بھمبر آزاد کشمیر میں گولہ باری، 2 شہری زخمی ہو گئے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق کچھ علاقوں میں بھارت کی طرف سے خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ پاک فوج ذمہ داری اور تحمل کے ساتھ حالات سے نمٹ رہی ہے۔ کشیدگی کے باعث متاثر ہونے والا فلائٹ شیڈول معمول پر نہ آ سکا۔ ملک بھر میں 150 پروازیں منسوخ۔ پاکستان کا جوابی آپریشن، فتح 1 میزائل بھارت پر قہر بن کر ٹوٹے، دفاعی نظام نیست و نابود کر ڈالا۔ تابڑ توڑ حملوں میں دشمن کے متعدد ایئر بیسز، ایئر فیلڈز اور اسلحہ ڈپوز تباہ۔ JF-17 تھنڈر طیاروں سے ہائپرسونک میزائلوں کی برسات۔ ادھمپور میں $1.5 ارب کا جدید S-400 دفاعی نظام ملیامیٹ، ایئر بیس جل کر راکھ۔ شاہینوں نے ملٹری سیٹلائٹ سسٹم کو بھی جام کر دیا۔ بیاس میں براموس میزائل کا ڈپو اور اسٹوریج سائٹ کا نام و نشان مٹا دیا۔ جنگ بندی میں امریکہ نے بہترین کردار ادا کیا، امید ہے پاک بھارت سیز فائر دیر پا ہوگی۔ برطانیہ میں پاکستانی ہائی کمشنر ڈاکٹر فیصل کا برطانوی ٹی وی کو انٹرویو، کہا ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ جج بنے اور فیصلہ سنا کر بمباری شروع کر دیں۔ دیرپا امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا عوام کی امنگوں کے مطابق حل ضروری ہے، کشمیری جو بھی فیصلہ کریں گے پاکستان ان کے ساتھ ہوگا۔ امریکی صدر دورہ سعودی عرب میں اہم اعلان کر سکتے ہیں، سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان تعلقات کی راہ ہموار ہو سکتی ہے، فلسطینی میڈیا کا دعویٰ۔ کیا ڈونلڈ ٹرمپ آزاد فلسطین کو تسلیم کر لیں گے؟ خلیجی ممالک میں بحث چھڑ گئی، صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دورہ سعودی عرب کے دوران گلف سمٹ کا بھی انعقاد۔ بنگلہ دیش میں شیخ حسینہ واجد کی جماعت عوامی لیگ پر پابندی عائد، بنگلہ دیشی حکام کے مطابق پابندی اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے تحت لگائی گئی۔ طلبہ تحریک کے دوران مارے گئے مظاہرین کے مقدمات کا فیصلہ ہونے تک پابندی برقرار رہے گی۔ شیخ حسینہ کا ساتھ دینے والی دیگر جماعتیں بھی تحقیقات کا سامنا کریں گی۔ روس نے یوکرین کو براہ راست بات چیت کی پیشکش کر دی۔ 3 روزہ جنگ بندی کے بعد خطاب کرتے ہوئے روسی صدر نے کہا روس 15 مئی کو استنبول میں بات چیت کرے گا۔ امید ہے کہ مذاکرات سے دیر پا امن اور جنگ بندی کی وجوہات کا خاتمہ ہوگا۔ ترکی اس سے پہلے بھی روس اور یوکرین کے درمیان ثالثی کر چکا ہے۔ ماں وہ لفظ جو سنتے ہی سکون اور راحت کا احساس ہو، ماں وہ شفیق سایہ جو اولاد کو ہر دکھ سے بچانے کے لیے اپنا سکون قربان کر دیتی ہے۔ دنیا کے سب سے بے لوث رشتے کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن مدرس ڈے آج منایا جا رہا ہے۔ ماں کی قربانیاں اور دعائیں زندگی کا سب سے قیمتی تحفہ۔ پاکستان سپر لیگ سیزن 10 کی جلد بحالی کا امکان، پاک بھارت سیز فائر کے بعد۔ PSL انتظامیہ کا فرنچائز سے رابطہ، CEO PSL سلمان نصیر کی تیار رہنے کی ہدایت، کہا غیر ملکی کھلاڑی جہاں ہیں وہیں رک جائیں، کھلاڑیوں کو واپس آنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ ہیری کین کے
بائرن میونخ نے بنڈس لیگا کا ٹائٹل جیت لیا۔ لیگ کے اہم میچ میں بائرن میونخ نے بورشیا مونچن گلیڈ باخ کو 2-0 سے ہرا دیا۔ سٹار فٹ بالر ہیری کین اور مائیکل اولائس نے ایک ایک گول کیا۔ اور ڈوپنگ ٹیسٹ میں 3 ماہ کی پابندی کے بعد یانک سنر کی واپسی۔ سٹار پلیئر نے اٹالین اوپن میں ارجنٹینا کے پلیئر کو بآسانی ہرا دیا۔ ویمنز مقابلوں میں دفاعی چیمپئن ایگا شیانتک کو اپ سیٹ شکست۔ اٹلی کی جیسمین پاولینی نے تیونس کی اونس جیبیر کی چھٹی کر دی۔